अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ असास नेशनल स्कूल में, जो गुज़िश्ता 3 दहाइयों से तालीम के मैदान में सर फहरिस्त है। इस दफ़ा भी बोर्ड के एग्जाम्स में 9th की बच्ची ने 555 मार्क्स में से 553 मार्क्स लेके मैदान मार दिया। तो हम बात करेंगे यहाँ के चेयरमैन सर अजहर से। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे मिजाज है आपके? जी थैंक यू, अल्लाह का करम है, अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से। अच्छा, बोर्ड में हर दफा असास स्कूल एक नुमाया पोजीशन हासिल करता है। इस सिलसिले में आप क्या कहेंगे कि हर दफा बोर्ड में असास स्कूल का नाम सर फहरिस्त होता है? अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ 25 साल से असास स्कूल चला रहा हूँ। 2001 में मैंने यहाँ स्टार्ट किया। जी। तब स्टार्ट किया जहाँ कोई एजुकेशन का यहाँ ट्रेंड ही नहीं था, कोई स्कूल नहीं था। स्वाय इस सोसाइटी के लिए स्वाय एपीएस स्कूल के या गवर्नमेंट स्कूल के कोई स्कूल था ही नहीं। तब से हमने इसे एरिया के लिए देखा, आबादी बहुत कम थी। तो मेरा मिशन था कि चूंकि इधर कोई एजुकेशन का ट्रेंड नहीं था, लोग पढ़े लिखे नहीं थे, उनकी औलाद जाया हो रही थी। तो मैंने जब स्टार्ट किया तो मैंने कहा इन लोगों को एक अच्छा स्कूल आके देना है और इन लोगों के बच्चों को भी अच्छी एजुकेशन देनी है। और तब से मैं स्ट्रगल कर रहा हूँ, मुझे माशाल्लाह 25 साल हो गए हैं। और पहला बैच मेरा 2006 में मैट्रिक में आया और नुमाया पोजीशन ली। पहले बैच में हमारे 16 स्टूडेंट थे और 16 में से 3 डॉक्टर बने थे, जिनमें से एक डॉक्टर, पहला डॉक्टर किंग एडवर्ड से बना माशाल्लाह, जीशान शबीर और रावली का ही है। उसके बाद फिर ज़ाहिर है क्लासेस बढ़ती गई, बच्चे बढ़ते गए, हम स्ट्रगल करते रहे और हमारा टारगेट था कि हम भी इंशाल्लाह बोर्ड में पोजीशन लें। और 2012 में फिर हमारी बोर्ड में पोजीशन आई और एक बच्चा हमारा बोर्ड में सेकंड था और एक ओवरऑल 9 था, 2 पोजीशन थी। उसके बाद 2017 में फिर हमारी पोजीशन आई, उमर शफाकत हमारा बोर्ड में सेकंड आया। 2020 में फिर हमारे बच्चे ने 1085 लेके बोर्ड टॉप किया। यानी कंटिन्यूसली हमारी 2-3 साल बाद आती है और जब बंदा एफर्ट करे तो ऐसे ही स्ट्रगल ऐसे ही आती है। तो हमारा मिशन ये होता है कि बच्चे को हार्ड वर्क की आदत डालें, बच्चों को मेहनत की आदत हो, और जो बच्चों को मेहनत, जो बच्चे मेहनती होते हैं वही आगे कामयाब होते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बच्चे ना सिर्फ मैट्रिक तक रिजल्ट दे रहे होते हैं, जितने बच्चों ने मैट्रिक यहाँ से किया है। और जाहिर है आज मुझे 25 साल हो गए हैं, मेरी प्रोडक्ट, मेरे लोग मार्केट के अंदर हैं। हर घर में मेरे 2-4 डॉक्टर बैठे हुए हैं, इंजीनियर्स बैठे हुए हैं, फौजी ऑफिसर्स बैठे हुए हैं। और अल्लाह का करम है कि इस पूरी सराउंडिंग में मेरे इस कामयाबी की वजह से एक एजुकेशन का ट्रेंड आ गया। मुझे देखते देखते बहुत सारे स्कूल बन गए, एक स्कूल आया, 2 आए। अब आप देख लें कि स्कूल एक लोगों की चॉइस है कि वो सिटी में पढ़ाएं, रूट्स में पढ़ाएं, या सास में पढ़ाएं, या और किसी स्कूल में पढ़ाएं। और अब इस एरिया के वो एरिया जो मैंने देखा था एक निगलेक्टेड है, जहाँ कोई एजुकेशन फैसिलिटी है नहीं, वो उधर आज लोगों के पास इतना चॉइस है। और वही बच्चे जो मेरे स्टूडेंट थे आज मेरे पास माशाल्लाह उनकी औलाद आ रही है, पढ़े लिखे लोग हैं, पूरा कल्चर बदल दिया उन्होंने। अब सब ने, किसी ने बच्चा पढ़ाना तो कहते हैं कैंट ले जाओ, इतना चॉइस है, इतने अच्छे स्कूल हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी स्ट्रगल ये है कि ये डिप्राइव्ड लोग थे, इनके बच्चे स्पाइल हो रहे थे, इन्हीं को अपलिफ्ट करना था। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने मिशन में कामयाब हुआ। मेरे 25 साल बड़े कामयाब हुए हैं। मैं जब पीछे देखता हूँ अपने पहले दिन से, तो मैं बहुत मुतमैन होता हूँ कि मैंने जो स्ट्रगल की थी, मैंने जो एम लिया था, मैं उसमें कामयाब हुआ। यानी वो वेस्ट नहीं हुआ? वो वेस्ट नहीं हुआ, मेरा कोई दिन वेस्ट नहीं हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। मैं बहुत स्ट्रगल करता रहा हूँ। शुरू में स्कूल में उस बच्चों से पहले आ जाना, हर असेंबली में शामिल होना, एक एक चीज अपने हाथ से करना। फिर स्कूल बढ़ता गया, फिर जगह ली, फिर साथ साथ बिल्डिंग बनती गई, साथ साथ बच्चे आते गए। और आज आप देखेंगे पूरी राहवाली में, गखड़ में, सराउंडिंग में, हर घर में मेरे 2-4 स्टूडेंट बैठे होंगे। सर यहाँ मैं आपसे क्वेश्चन करना चाहूंगी कि इतनी सारी ब्रांचेस हैं आपके स्कूल की, इन सब के मेयार को मैनेज करने के लिए कोई आपको मुश्किलें पेश आती? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ओवरऑल लुक आफ्टर कर रहा हूँ। वो पहले जब एक ब्रांच थी तो मैं एक क्लास में खुद जाता था, बार बार जाता था, दिन में कई क्लासेस में, बार में मैं 2-2 3-3 दफा जाता था। अब जब ब्रांचेस बढ़ गई हैं तो मुझे अपनी हर जगह पे अपनी जगह पे सब्स्टिट्यूट रख लिए हैं, लोग हैं, ब्रांचेस हेड हैं, हर जगह ब्रांच हेड हैं, ब्रांचेस अच्छी चल रही हैं माशाल्लाह हमारी हर जगह पे।
اور میں بھی ہر ایک میں کے لیے جاتا رہتا ہوں, دوسرے تیسرے دن ہر برانچ میں وزٹ کرتا ہوں, چیک کرتا رہتا ہوں, اور ماشاءاللہ ہر جگہ ہاں بالکل سیٹسفائیڈ ہیں, بلکہ ہم ہر سال گرو کر رہے ہیں. اب آگے ابھی ہماری اتنی برانچ ہے, ابھی ہم نے سٹی میں برانچ سٹارٹ کی ہے انشاءاللہ, اور وہ ہم نے کوشش کی ہم کیمبرج پیٹرن پہ چلائیں اس کو, نارمل میٹرک سے ہٹ کے اس کو چلائیں گے انشاءاللہ. تو اس دفعہ جو پوزیشن حاصل کیا اور آپ نے اس پہ 2 لاکھ کیش کا انعام دیا ہے, تو اس کے پیچھے آپ کے مائنڈ میں کیا تھا, موٹیویشن یا کیا؟ یہ تھا کہ بچوں کو ہم موٹیویٹ کرتے رہتے ہیں, ہارڈ ورک کریں. ظاہر ہم ان کو 2-3 سال پڑھا کے یہاں تک لے, ٹیسٹ 6 مہینے تو ہمارا ٹیسٹ سیشن چلتا ہے, جہاں بچے بار بار بورڈ پیٹرن پہ ٹیسٹوں سے گزرے ہوتے ہیں, محنت کرتے ہیں, رات دن ایفرٹ کرتے ہیں. تو ان کو ہر ایک کو یہی ٹارگٹ ہوتا ہے کہ آپ نے ایفرٹ کرنی ہے اور اچھا رزلٹ دینا ہے. اور ایکچولی یہ ہمارے 2-3 نہیں, ایک بچی آئی ہے 553 مارکس آؤٹ آف 555 ماشاءاللہ اس نے. یہ ایک ہے, ہمارے پاس 10 کا گروپ تھا, 10-12 بچیوں کا گروپ تھا جنہوں نے ہمیں تھا کہ 550 کراس کریں گے, لیکن یہ ہمارا چیکنگ کا سسٹم بہت ناقص ہے, ہم بڑی اس سے ڈسٹرب ہوئے اس دفعہ بھی. فرسٹ رزلٹ میں ہمارے بچے 540 پلس تھے ہی کوئی نہیں. پھر ہم نے ایک جا کے کنٹرولر صاحب سے کہا, پھر جا کے کمشنر صاحب سے ملے, سب سے ہم نے کہا کہ ہمیں امیڈیٹ چیک کریں. پھر چیک کرتے بھی انہوں نے 7 دن لگا دیے. پھر ہمارے 2 بچوں کا رزلٹ بڑھ گیا. ایک تو ٹاپر بچی تھی جو انہوں نے 7 سبجیکٹ میں سے 2 نمبر لوز کیے ہیں, اور صرف اسلامیات میں اس کے 44 مارکس کم تھے. تو آج 7 دن بعد ان کی ری چیکنگ کا ٹائم ملا, حالانکہ بار بار ہم کہتے رہے. تو جب ری چیک ہوئے تو انہوں نے کہا اتنے تو 100 مارکس سے, تو اس طرح 553 ہو گئے. دوسری بچی کے بھی زینب ہے, اس کے بھی 541 تھے, اس کی 8 مارکس میتھ میں نہیں لگے ہوئے تھے. جب کاؤنٹنگ ہوئی دوبارہ تو وہ لگ گئے, تو وہ شی گاٹ 549. تو اس طرح چیکنگ میں مجھے ہے کہ بہت زیادہ ہوتا ہے, اسپیشلی یہ جو ٹاپ والے بچے ہوتے ہیں 549 آؤٹ آف 555 بہت اچھے مارکس ہیں. کیوں ری چیک نہیں ہوا, کیوں اس طرح کی مسٹیک رہ جائے کہ بچے کا حق خراب ہو. یعنی وہ بچے اتنے ڈسٹرب تھے کہ ماں باپ کہتے تھے کہ ہمیں پوری ڈیوٹی دے رہے ہیں, بچے تو اتنے ڈسٹرب ہیں, کچھ اور نہ کر لیں. اب وہ یہ جو 553 والی اسٹوڈنٹ ہے, اس دن سے اسکول ہی نہیں آئی جب سے رزلٹ آیا. وہ کہتی ہے مارکس میرے ہو ہی نہیں سکتے, میں اسکول ہی نہیں جاتی جب تک میرا رزلٹ نہیں آتا. اب جب ری چیک ہوا اس کے بعد آئی ہے. تو اب یہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس کام پہ, ان کا کام ہے نا یہ دیکھنا کم از کم کہ کتنا بچہ ڈسٹرب ہوتا ہے. ہر گھر میں فیملی میں کتنی ڈسٹربنس, کتنا پینک آتا ہے. تو کیوں ایسے ہو, چیکنگ والے کیا کرتے ہیں, کتنا لمبا بورڈ ہے, وہ ان کا ارینجمنٹ ہونا چاہیے نا, کہ ایٹ لیسٹ چیک کریں جو ٹاپر بچے ہیں ان کے بار بار چیک کریں. پھر ہماری کچھ شکایات جائیں تو پھر ہمیں ازالہ کریں نا, اس ٹائم تو دیں نا. کچھ لوگ ہوتے ہیں اگلے دن ان کا چیکنگ ہو جاتی ہے, ہم 10 بندوں کو ملے اس کے باوجود 7 دن لگے. تو کیسے, ایسے تو میں نے دیکھتا ہے اس طرح کوئی کام ہوتا ہے. اچھا سر, یہ جو اس ٹائم تعلیم کی صورتحال چل رہی ہے, گورنمنٹ کے ادارے اور پرائیویٹ ادارے, اس دفعہ جو رزلٹ آیا ہے آپ نے بھی محسوس کیا واقعی گورنمنٹ اسکول بہت پیچھے رہ رہے ہیں اسٹڈیز میں. تو جو لوگ نہیں پرائیویٹ اسکول افورڈ کر سکتے, تو یہ کیا فرق آپ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ اسکول اس دفعہ ان کا رزلٹ دیکھ لیں آپ بہت پیچھے ہے ایز کمپیئر ٹو پرائیویٹ اسکول, کیا آپ اس کی وجہ سمجھتے ہیں؟ ہمارا مقصد ہوتا ہے بیسیکلی گورنمنٹ اور پرائیویٹ اسکول میں ایشو یہ ہوتا ہے کہ پرائیویٹ اسکول کا تو سروائیول اس کے ریزلٹس ہیں. تو ہم لوگ جتنی اسٹرگل کرتے ہیں وہاں گورنمنٹ سیکٹر پہ گورنمنٹ کو چاہیے اتنی مینجمنٹ ہو, اتنی چیک اینڈ بیلنس ہو اس طرح, لیکن اس طرح نہیں ہوتا. میں سمجھتا ہوں وہ ٹیچر بھی زیادہ کوالیفائڈ ہوتے ہیں, بٹ وہ گورنمنٹ کا اپنا سیکٹر ہے. پرائیویٹ میں تو اس لیے رزلٹ آتے ہیں کہ پرائیویٹ اسکول کا سروائیول ہی ان کے رزلٹس ہیں. ہم اچھا رزلٹ نہیں دیں گے تو سروائیو نہیں کریں گے. اس لیے لوگ محنت کرتے ہیں اور اسی لیے پرائیویٹ اسکول میں آتے ہیں, ورنہ اتنی فیسیں دے کے کیوں پرائیویٹ اسکول میں آئیں. چلیں سر, بہت شکریہ آپ کا. اس کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی. انشاءاللہ جب نیکسٹ ٹائم آپ کے اسکول میں بچہ ٹاپ کرے گا تو پھر آپ سے ملاقات کا موقع ملے گا. اس کے ساتھ اجازت چاہیں گے. آپ کو کچھ کہنا ہے تو آپ اپنا پیغام دیں بچوں کے لیے. جی تھینک یو. بچوں سے یہ کہ پیغام ہے کہ آنے والا دور بہت ٹف ہے, جو لوگ محنت کریں گے وہی آگے جائیں گے. There is no shortcut to hard work. محنت کریں تاکہ آپ اپنی زندگی کامیابی سے گزار سکیں. تھینک یو.